वही कद जुल्फ दियो तारो पला सरागे मोहम्मदा कद जुल्फ दियो तारो पला सरागे मोहम्मदा यो बदे पदृष्टिहान वर्णक्रमा कलाची ताल्लुक कुरान करीम सर जोड़ से नो कुरान करीम की रब्बुल आलमीन दाद तज़किरा उकराया अय्युहल मुज़्ज़म्मिल कला दाद तज़किरा करिया कला दाद तज़किरा करिया अय्युहल मुद्दस्सिर कला सफ़ाई मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बखेल खल्का जनाब मोहम्मद मुस्तफा खुला प्रेमदा खुद देर लोई मुकाम खावंदे आखा तुमरा लोई मुकाम लरी रब्बुल आलमीन नबाद मखलूक के दे जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मर्तबे तर से दलो वाला सोक की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं ये जहान चीज है कि लौह कलम तेरे हैं पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम लोई मुकाबले अब लोई मर्तबा लरी कि अल्लाह जल्ल जलालुहु दखपल नून सर दाग नून जोड़िया करे दे ला इलाहा इल्लल्लाह मखके तुमरा पूरो आवाज ला इलाहा इल्लल्लाह मखके रसूलुल्लाह हागा खुला प्रेगदा चिकमो सहाबा किरामो जनाब मोहम्मद मुस्तफा को वसीता बांधे कुरान सर ताल्लुक जोड़ दे न कुरान करीम बल्कि रब्बुल आलमीन आर्श बांधे बरादह हुई तज़किरा कई फरमाई मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहू तज़किरा रब्बुल आलमीन कई ए द बखेली मुसलमानानो द हग मुकाम त सोक रसेदलैशी हग पसे खबरो कवलो वाला मुसलमान पाते के दलैशी अज़ीज़ानो लोई मुकाम असलुल उसूल कुरान करीम लोया मर्तबा लरी देर खलक जिससे जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफतुन कई कुर्बान शंत्र नाम लेकिन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफत आला मुकम्मल की गई वर सरद कुरान रब्बुल आलमीन तौहीद बयान कचरे सड़े अल्लाह तौहीद न बयान रब्बुल आलमीन आगा किताब का तवज्जो न करे चिकम किताब को वजह मोहम्मद रसूलुल्लाह जो शे नो पैमान वायब याद यवाजिद मोहम्मद मुस्तफा तज़किरा निमगड़े दाव कना लग पजोर वाए निमगड़े दाव कना एद बखेली मुसलमानानो कुरान हागा लुई किताब दे शिकलाए ताल्लुक से जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान सरा जोड़ शो मोहम्मद रसूलुल्लाह शो कलाच द सहाबा किराम ताल्लुक वर सरा जोड़ शो कुरान ऐलान कर रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु कला ऐलान कई उलाइका हुमुर राशिदून कला रब्बुल आलमीन अर्श नचगा वयुलाइका हुमुर राशिदून कला वयुलाइका हुमुल मुमिनून हक़्क़ा मा खबर काला कुरान करीम गुमरा द अज़मत वाला किताब है
जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान सरा द ताल्लुक पवजा हर मुकाम ता अल्लाह व रसूलो हर मर्तबा अल्लाह व राशिद तमाम अंबियाए किराम सरदार शो और कना आवाज के मुखन्नस था व आखिर दावातु तो वो आयु मक्के खबर दासी निकीगी چې سره بزوای مو ته بغلې ناشته ولدا دو ادوري دی आवाज ما خورلې دي ما خبره کولا قران کریم دمرا د عظمت والا کتاب ہے وګوره د قران خالص صفاتونه لکه څنګه چې د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خالص صفاتونه او داغه صرف د شوندو او د سترګو تعریفونه کول داغه د زلفو او د پټکی او د کپړو صفاتونه کول اے د بټخېل مسلمانانو اے د جماعت اشاعت توحید و سنت مسلمانانو بلکې اے د پاکستان غیور نوجوانانو او مشرانو یوازې د پیغمبر د زلفانو او د شوندو صفات کول سره سره جنت ته تللی شي په ایمان وای د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حسن او د جمال اقرار کفار نه کو الکه کولای کنه کول په ایمان وای کفار به جهنم لذي جنت لذي ابو لهب د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حسن نه منلو زلیخا به څنګه خزوا بحث نه کو خود یوسف علیہ السلام حسن نه متاثر او کنه وا نو یوازې حسن نه متاثر کېدل سره کار کیږي قرآن بار بار وایي چې ایمان او عمل صالح ضرورت دی آمنوا وعملوا الصالحات نه بغیر کام چلے دلو والا اور دا اللہ جل جلالہ طریقہ مبارک دا چکلا هم عمل نکوی بغیر دا عمل اللہ چال ترقی نہ ورکی دا انبیاء و معجزات تک چری سڑے ہوگی دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمخ کے انبیاء موسیٰ علیہ السلام تا اللہ معجزہ ورکڑا ید بیضاء خورتوی بے چھے اے پیغمبرا کلا چت د ید بیضاء د لاس د پړکولو معجزه خای نو لاس با اول ترختن نباسي بیا چې ترخنا راو باسي نو غب پړکیږي په ایمان وایا رب العالمین بغیر د ترختن نه استلونا دینا علاوه رب العالمین د لاس په پړکولو قادر وو او کنا لیکن خلق تداخی چه اے انسانا لگز گوند عمل بتوہم کئے تلگ عمل کوا زبا ورباند برکت اچاوما نو بہرحال خبر میں کولا قرآن کریم دمرا عظیم کتاب دے کلا چد جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نسبت قرآن سروش قرآن کریم ورباند رب العالمین نازل کو او هغه قرآن کریم لزه ورک په دلو دماغ کې سینه کې ولزه ورک اټولنا اول عمل کوونکې په قرآن په ایمان وایا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او کنا نو دا هغه قرآن په وجه باندې الله دومره لوی مقام ورک ایوا ورځ دیوی غزوی په موقع باندې جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ما جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ مبارک باندے آثار دولگی ہوئی دل ماوی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وغیرے کور تلارم اخبری بیبینا میں پختناو کا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ماتا دیر زیاد وغیر خاری کور کی سرشتاو کا نام
वही बीबी ورته وې چې درو څلورو کسانو خوراک شتا بلار شاه جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پټ وایا خبردار د چا په مخ کې ورته ونوایي زکه چې او خوراک ډیر کم دی هسې نه چې شرمنده شو هسې نه چې ډیر خلک واوري ډیر کسان وږي دي رابشي منګه سره دومره د کسانو د خوراک انتظام نشتا هغه لاړو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پټ کې ناست وکه ورته وی چې د الله رسول ما ستا په چهره مبارک باندې لګ آثار د لګي ولیدل لاړم خپلې بیبي سره مې تذکره وکړه هغې راته وویل چې غلي غوندې ورته ووایا بل څوک یې وانوري جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او هغه سره یو دوه یا درې کسان دې راشي پټ غونې راولا براک ولا ورکول دوی بماړ شي ډېر انتظام دا تکلیفونه دا مشکلات هغه خلقو تیر کړی دي چې د چا د تکلیفاتو د مشکلاتو په وجه باندې منته څه شی راغلی اے د بټخېلې مسلمانانو قرآن کریم آسان سا آسانے سره مون تاسو ته راغلی کتاب قرآن کریم بار بار وی چې کچره د دې خلقو دا خیال وي ام حسبتم ان تدخلوا الجنه کچره تاسو دا ګمان وي چې جنت ته داخل شئ او حال دا دې چې تاسو باندې دا خلقو تکلیفونه راغلي نو دا ممکنه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله خبر واورېده اولین د قرآن عامل چې پچا قرآن نازل دی او چا په عمل کړی دی مقام ګوره چې د قرآن په وجه الله څومره مقام ورکړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم اعلان وکړ ټول لښکر ته ورته ویې چې مبارک شه جابر رضی الله تعالی عنہ من تاسو ته روټۍ کړې ده جابر رضی اللہ تعالی عنہ پریشان شو کہ اے اللہ روٹے خو صرف د درو څلورو کسانو دا ما خو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ته صفا ہوئے کہ اے دا اللہ رسول خوراک انتظام نشتا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام طول لخر تا اعلان وکړ ټول لخر جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم پس را روان دی جابر رضی الله تعالی عنہ په منډه منډه لاړو خپلې بیبي ته وایي چې ناشنا کار وشو ما خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي هغه ټول لخر را روان کړی دی خزا اول ټیم غوسه شوه ورته ویوي چې مړه دا به تا غلطي کړي مړه تا به ورته پټ ویلي نه مړه تا به کوئی کړی نه هغه ورته وایي چې نه بیبي ما پورا پوه کړی خو لیکن هغه هم د قرآن طالب وه هغه هم د چا سره نسبت لرلو والا وه اے خلقو قرآن سره رب العالمین سره نسبت ډېر ضروري دی یاد ساتئ د مخلوق په نسبتونو خلاصېدل یاد وساتئ وإذا نفخ في الصور فلا انصاب بینهم اے خلقو سید لکھنے والو جانتا سیدانو ویلو والا جانتا پیرانو ویلو والا جانتا میاگان ویلو والا جانتا مریان ویلو والا یہ جی زمانگا خاندان سید دے سید فلانا صاحب شاہ صاحب سید فلان شاہ صاحب دا ہوئی چھ منگا پدے نصب باندے داسی دنیا ورانک قرآن کریم وی وَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ
जब सूर फूंका जाएगा तो किसी भी नसब से कोई काम नहीं चलेगा। याद वसाते आगा कम निस्बत दे चाहे सरबकार चली गया बद चा निस्बत दे। याद वसाते चाप इबादत बसर इखलासीगी तो कुरान करीम सर निस्बत रब्बुल आलमीन सर निस्बत ज़कच कुरान हम मखलूक न दे दाद रब्बुल आलमीन सिफत दे ओ कना नो आगा उन कुरान तालिबवा वर्तवी विच जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता वकी वेली दी और तावत दुरूद सलोर न वेली दी कि ब्याहु नागदा टोल कौम रवान करे दे नो फिक्र मकवा रिज़्क़ वरकौलु वाला सोख दे। अल्लाह जल्ल जलालुहु ऐलान करी वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा वयरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। कलाची इंसान चान यरीगी चान यरीगी तो रब्बुल आलमीन यरीगी रब्बुल आलमीन दलारे इस्तलो वाला दे ओ प्यारे ज़ुक़र कौलो वाला सोख दे। अगर वर्ताओ इस परवाह मकवा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारा तो पूरी तरह से उकड़ल बस इंतजाम कौलो वाला बल सोख दे। पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रारे जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तोई ए जाबिर अखबरी बीबी तदेव आया कि दिखे दी इन गरीबान दे बरा की दी राकुजी ने की और बस सर्दे वरबान दे पृथ्वी और दा खुराक दी राह शहीद करता। पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुफ्त मुबारको बरकत अचवलो वाला सोख रे। बारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। ए कौमा जमात शात तौहीद व सुन्ना न दो गुख्तलो से परवा प्रोग्राम शता न दो नोट गुख्तलो से प्रोग्राम शता। ए खल्का ची चुमरा चगी वहू ए खल्का ची चुमरा मुश्किलात तेरहू ए खल्का ची चुमरा पदी जलसो बांधे तवानु न कीगी दा सिर्फ और सिर्फ दे द पारा चिद दे खल्को तालुक चा सर जोशी ना खल्क सो को मनी ना खल्क द चाद सिफातो न खबरदार शी अल्लाह द पे जंदलो टोलो न आला किताब कमियो दे जोरो आए लोई किताब कमियो दे। अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता लोया मर्तबा मुकाम द चशी को वजह मिलाओ दे ता लोई मुकाम मर्तबा द चशी को वजह मिलाओ दा। मदीने मुनव्वरे ता लोई मुकाम नामा द चशी को वजह मिलाओ दा। कम से की च कुरान करीम आयातना नाजिल शिविरी ईमान आया स्ता जड़न दहु जायु द ज़ियारत द पारा जाड़ी औकना साजड़े वाड़ी औकना। अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुरान पर जरिया बांधे रहमान सर ताल्लुक दे दहाद ईमान दे चे बरकत अचवलो वाला सोख दे। खल्को मंगी हिच न वाड़ू ए खल्को मंग नवे खबरों कवलो वाला नयू मंगा द फसाद जुड़वलो वाला नयू मंद झगड़ो कवलो वाला नयू मंद जुमातुनो गल नयू मंद मदरसो गल नयू देर खलक द जुमातुनो गल दी आगद रब्बुल आलमीन द इबादत पजे बांधे द महले वालो इबादत कई आगवई चेरे जी जुमात रता मिलाओ दे ज़कचरे द कुरान खबर हो कमा ज़द रहमान खबर हो कमा ज़ नेगा खबर हो कमा ज़ सीधा खबर हो कमा मुदाखलत खुब जन्नत वाला जोशी हुमान अब जुमात पातिशी यौ तरफ का जुमात पाते के दल्दी
बल तरफ ता दीन खराब जल्दी न आगा सड़क के वाली ची दीन बखपल कार कई कदा खलक जन्नत तजियो का जहन्नम तजी जमन दे सारा ताल्लुक नश्ता वो बस चे घोड़ा रोटेवी और जमान गोते पकीवी और जदी जुमात के ओमा और बस दा चंदीवी और दा तनखागानीवी मंगा चिकम से तलाशो मंगा टोल नावल दा अल्लाह जल्ल जलालुहु दो वहदानियत खबर को दो कुरान करीम दो ताल्लुक खबर को तासो देर खल्को गलत फहमियान तासो ज़हनों ता चौले खल्क वही पंच से मंग वही चेद अल्लाह बंदगानो ठीक दे मंग पसे बदेर देओ आए खैर दे मंग पसे कंजल ओके जमन पसे कंजल कवलो बांधे तासु कुफर तनौजे मन पसे बदोर दोएलो पवाज बांधे तासु कुफर तनौजे खुद रब्बुल आलमीन कलाम नमन लो बांधे कुफर तवजे औ कना तो कुरान करीम मुबारक के शक कवलो जहन्नम तरसेगे औ कना मंगवयु चे खलका राशिद अल्लाह जल्ल जलालुहु किताब तरफता हागा किताब चिदागे पवज बांधे जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता दुमरा लोया मर्तबा में लाउदा पैगंबर अलैहि सलातो वस्सलाम जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ता फरमाई कि सर्दी पिकीगी अंगरी न दे चोले न दे देखे न को जई लखकर ता दे रोटे अच्छे तो लखकर ता रिज़्क़ रसवलो वाला सोख दे दिक्ची की बरकत चोलो वाला सोख दे खल्का ज़मंदा ईमान दे कि पैगंबर हम द बरकतुनो मालिक खल्का पैगंबर हम द बरकतुनो मालिक द बरकतुनो मालिक खालिक सोख दे बस चिकला दे अल्लाह जल्ल जलालुहु तौहीद वाक़ीद जोड़कड़ा बियाबद सलोरो कसालो रोटे अल्लाह टोल लख करता रसई जका चिटोल लख करता द खुराक रसोलो वाला सोक रे मौजिज़ात मुबारक कुरान बार बार वही बेइज़्निल्लाह चे मौजिज़ा ख़कार कई द चाप हुकुम ख़कार कीगी पैगंबर सर मौजूदे इख्तियार नहीं बल्जे के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सर लश्कर रवान दे उबुल नश्ता तंददा मुश्किलात दी पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता यो कस इत्तलावर क्रचेद अल्लाह रसूला जमंस्ता सुलार की एवाज से नदा बागी की डीरी कमी उबली अगद दो सलूरो कसानु नालावद शान कीगी नूर दो हुबू इंतजाम नश्ता लखकर के हुब खत्म शेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ऐलान होको कि जमाद रसेदलो नमख के जमाद इजाजत कहलो नमख के उबूल सोख लासो न लगवे कला चे खलक चे नेता वासेदल इंतजार होको जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रावसेद पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह नु वागस्तो औला से उबू के खो और ब्याद उबू इस्तेमाल शरोश तो लख करता वो खानुता सुनुता और दो सुनुता हर चिशिता उबू रसोलो वाला सोको ईमान हुआ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता मुकाम वर कवलो वाला सोख दे और पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता मुकाम द खुशी को वजह हासिल दे कुरान को वजह से कुरान दा अल्लाह सिफत है दावर बंदे अल्लाह नाजिल को वो हक पे अमल हो को जमात इशात तौहीद व सुन्ना सारा नखो सड़कुनो पखवलो इंतजाम शता जमात इशात तौहीद व सुन्ना सारा नखो पार्लियामेंट के स्तासुद आवाज पर तकवलो स प्रोग्राम शता मन खो आगा खलकियो ए द बटखेले मुसलमानानो ए द पाकिस्तान मुसलमानानो चिता सुखला जाड़े
खुदे दिनों की कला तासुबाने मुश्किल हुई कला चिस्ता सूख की बहीगी जमात शात तौहीद व सुन्ना दाद दरोग वादो कवलो वाला नरे मंगा खलकुता लापो शापो कवलो वाला नहीं अलबत्ता सिर्फ इतनी बात जरूर है जब तुम रोओगे तो हम भी साथ रोएंगे चिकल जारे नुमंग बहुंद सर जाड़ू कमस कम स्ता जड़ा पुर बखंदा मंगा मुसलमानियों चिनन को कुंदूस के 140 वड़मा शुमान तालिबान हाफिजान कुरान शहीदान शवीरी या अफगान फोर्सेस वर बांधे हमला करेगा या अमरीके वर बांधे हमला करेगा मंगे मुजम्मत जरूर कहो मंगोर तबद्दुआ जरूर कहो मंग वही से इलाहुल आलमीन मंग देर बेवसा खलकियो मंग देर बेदस्ता खलकियो जमंगला सुन के इक्तदार नश्ता जमंगला सुन के ताकत नश्ता जमंगला सुन के असलहे नश्ता मंगा द टेंकुनु मालिकान नयो मंग द जाजुनु मालिकान नयो ए अल्लाह तो ढेर लोई बादशाह तो दहर से मालिक को खालिक है परवरदिगार आलमा हर रहा दुश्मन शागद अल्लाह जल्ल जलालुहु द दीन को मराके जुबान दे मदरसों बांधे द कुरान को हाफिजानो बांधे द कुरान को आलिमानो बांधे दासे बेदर्दे सरा दासे इंतहाई बर्बरियत सरा बर्बारी कही परवरदिगार आलमा ते सफे हस्ते न मिटाओ का इलाहुल आलमीन तबाह बर्बाद का इलाहुल आलमीन कुव्वतुने खाओ सर मिलाओ का न बटोल उमर गरीब न बटोल उमर बेवसा न बटोल उमर गरीब न बटोल उमर बेवसा दसल गो बदल बाखलम कजुन में वफा वकड़ा अमेरिके तहुम दावायो मंग बरतानिये तहुम दावायो मंग इसराइलो तहुम दावायो मंग इंडिया तहुम दावायो ठीक ते मंगेर कमजोरियो ठीक ते मंगेर निहतियो दागी बुनियादी वजदारा चिमंदा ला किताब प्रेखेरे जमंगा शेखुल कुरान जमंगा शेखुल मशाइख उस्तादुल असातिज़ा हजरत अल्लामा इमाम मोहम्मद ताहिर नव्वरल्लाहु मरकदहु मंतल्लास के कुरान दोबारा राख हबदा शब वहले चे कौमा कुरान न बगैर कामयाबी मुमकिना दाखो परेदा कुरान करीम के परवरदिगार आलम पखपला ऐलान करे बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक ए पैगंबरा दा कुरान चिकम दा अल्लाह जल्ल जलालुहु तरफ न तातरागले दा खल्क तवर सवा कि तरसो पूरे कुरान करीम सरद मुसलमानों ताल्लुक नश्ता ए मुसलमानों दा कमजोरी खुले वाला बयानियात साथे टिक दे मंगेर कमजोरी खलकियो देर बेवसा और बेबसा खलकियो देर नातवाना खलकियो नन सबा बगैर दे इक्तदार ना दखल को खबरे के खलक वजन न गणी दा बेवजन खबरा दा कमजोर खबरा दा कमजोरी जबान वाला खबरा कुरान करीम के जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक राजी और रज़्द क़यामत बा पैगंबर अलैहि सलातो सलाम शिकायत कई वक़ाल रसूल या रब्बी इन्न कौमी इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा ए परवरदिगार आलमा जमा कौम जमादा कुरान करीम शात वर्जवलेओ ए कौमा नन जमाद नतवाने वजा जमंस्तासु द बेइज्जते वजा जमंस्तासु द जलालतुनु वजा जमंस्तासु द कमजोरे वजा सिर्फ और सिर्फ से शेदा चे मंगसे प्रेखेरे ईमान वाया मंगसे प्रेखेरे कानून दे चिकला बचे द प्लार न तख्ती कला चे गुलाम द आखा न तख्ती ईमान वाया द हक बची और द हक गुलाम बियास वसो ताकत रसी ईमान वाया हक बचीना और हक गुलाम ना चूक स्तर गई तो चिकला
دے کور کې دے پلار سره جوړ دے او پلار یې غټ سړی دے نو دی بچی باندې څوک د ګوتانه کې گزار کولی شي اے خلقا منګه د رب العالمین نه باغی خلق یو منګه د رب العالمین د خپل مالک او خالق نه تفتیدلی خلق یو اے خلقا منګه د قران د پر خودلو والا خلق یو منګه قران صرف تلاوت د پارا شاله د قسم ور کولو د پارا صرف اور صرف د تعویذونو کتاب خو ګرځولې